वज़ीर-ए-आज़म का चीन से बढ़ते कारोबारी रवाबित पर इजहार इत्मीनान। शहबाज शरीफ से 11 रुकनी आला सतह चीनी कारोबारी वफ्द की मुलाकात। चीनी ग्रुप के पाकिस्तान में डिजिटल इकोनॉमी हेडक्वार्टर्स कायम करने के फैसले को सराहा। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि चीनी ग्रुप मुआशी ताउन, सरमायाकारी और सनती इश्तराक को फ़रोग़ देगा। मुल्क की मईशत में डिजिटल इस्लाहात के लिए मदद चाहते हैं। रवां माह के आखिर में अपने दौरा चीन का मुंतज़िर हूँ। इस मौके पर चीनी वफ़द ने कहा कि IBI का डिजिटल इकोनॉमी हेडक्वार्टर्स पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुस्बत साबित होगा। पाकिस्तान के छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी इदारों को चीनी मार्केट तक रसाई मिलेगी। अनमोल उर्फ पिंकी की निशानदही पर पुलिस का कराची के इलाके सच्चल में एक घर पर छापा। घर के बाथरूम से लाखों मालियत की कोकेन बरामद। सच्चल थाने में मुकदमा दर्ज। दूसरी जानिब मुलजिमा की जानिब से मुकदमात की पैरवी के लिए मुतअद्दिद वकला से राबते। नामवर वकला ने पिंकी के केसेस में पेश होने से माजरत कर ली। उधर लाहौर में मुलजिमा अनमोल पिंकी और भाइयों के खिलाफ 2 और मुकदमे सामने आ गए। मुकदमात की तादाद 4 हो गई। पुलिस के मुताबिक मुकदमात की तफ्तीशी ऑफिसर के खिलाफ इंक्वायरी जारी है। मुलजिमा के साबिक शोहर साबिक इंस्पेक्टर राना इकराम को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी। मुकदमों में पिंकी की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी। चारसद्दा में मौलाना शेख अदरीस की टारगेट किलिंग का वाक़या। 7 मुलजिमान गिरफ्तार। चारसद्दा और नौशहरा के मुख्तलिफ इलाकों की जियो फेंसिंग का अमल भी जारी। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक एक मुबैना टारगेट किलर के चारसद्दा से फरार होने की वीडियो का जायजा लिया जा रहा है। CCTV फुटेजेस में मुबैना टारगेट किलर पेशावर के इलाके चकमनी और कोहाट रोड पर देखा गया। मुबैना टारगेट किलर मोटरसाइकिल पर चमकनी से सर्विस रोड के जरिए चारसद्दा पहुंचा था। चारसद्दा में 5 मई को नामालूम दहशतगर्दों ने मौलाना शेख अदरीस को फायरिंग करके शहीद कर दिया था। हम ईरान के बारे में एक जैसा महसूस करते हैं, नहीं चाहते कि ईरान के पास जौहरी हथियार हों। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा कि हम चाहते हैं आबना हुर्मुज़ खुली रहे। बहुत से मसाइल का हल निकाल लिया है जो कोई नहीं कर सकता था। चीन के साथ शानदार तिजारती मुआहदे किए गए हैं। चीनी सदर के साथ बातचीत मुस्बत और तामीरी रही। अमेरिकी सदर ने इंटरव्यू के दौरान दावा किया था कि चीन ईरान को फौजी साजो सामान फराहम नहीं करेगा। सदर शी जिनपिंग ने आबना हुर्मुज़ खुलवाने में मदद की पेशकश भी कर दी। शी जिनपिंग ईरान अमेरिका कशीदगी कम कराने में ताउन के लिए तैयार हैं। चीन ईरान से तेल खरीदारी जारी रखना चाहता है। ईरानी सदर दौरा चीन के बाद वापस रवाना हो गए। ईरान किसी किस्म के दबाव या धमकी को कबूल नहीं करेगा। ईरान के मसले का कोई फौजी हल नहीं। ईरान वतन के दिफा के लिए लड़ने के लिए तैयार है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं ईरान सिफारतकारी के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ के लिए भी आमादा है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि खुफिया तौर पर गद्दारी करने वाले जल्द अवामी सतह पर बेनकाब होंगे। गद्दारों को सरेआम रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। दुश्मनों की साजिशें अब छुप नहीं सकेंगी। तज्ज़ियाकारों ने बयान को मखसूस इलाक़ाई ताकतों के लिए वार्निंग करार दिया। IMF ने पाकिस्तान पर 11 नई शराइत आयद कर दी। माली साल 2027 के बजट में गैस और बिजली के निर्खों में रद्दोबदल शामिल। IMF की पाकिस्तान से मुतल्लिक जारी जायजा रिपोर्ट के मुताबिक गैस टैरिफ में जुलाई 2026 और फरवरी 2027 में तब्दीली होगी। बिजली के निर्ख जनवरी 2027 में एडजस्ट किए जाएंगे। नैब को मजीद खुद मुख्तार और शफाफ बनाने की शर्त भी शामिल है। नई शराइत का मकसद बजट, नज़्म ज़ब्त, टैक्स निज़ाम और मईशत की बेहतरी है। मजमूई तौर पर IMF प्रोग्राम की शराइत 55 हो गई। मुल्क भर में 2.5 करोड़ से ज़ायद बच्चे स्कूल नहीं जाते। कौमी असम्बली में पेश किए गए एदाद शुमार में इंकशाफ। वज़ारत तालीम के मुताबिक पंजाब में सबसे ज़्यादा 90,60,000 बच्चे तालीम से महरूम हैं। सिंध में स्कूल ना जाने वाले बच्चों की तादाद 70,82,000 है। बलूचिस्तान के 40,92,000, इस्लामाबाद में 9,000 बच्चे स्कूल की बुनियादी तालीम से महरूम हैं। स्कूल ना जाने वाले बच्चों की उम्रें 5 से 16 साल तक है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो बलूचिस्तान रवाना। शोबा सेहत के 11 मनसूबों का इफ्तिताह करेंगे। 150 बिस्तरों के जदीद ट्रामा सेंटर, बेनज़ीर एम्बुलेंस सर्विस, बाचा खान
میموریل اسپتال کا افتتاح ہوگا۔ منصوبوں میں پہلی سرکاری ایئر ایمبولینس، حفاظتی ٹیکہ جات، جدید ریفرل ڈیجیٹل نظام بھی شامل۔ بلاول بھٹو 10 ضلعی اسپتالوں میں ٹی بی علاج مراکز کا بھی افتتاح کریں گے۔ حکومت کا امریکہ سے براہ راست پروازیں شروع کرنے کی خواہش کا اظہار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے نائب امریکی وزیر خارجہ جنوبی و وسطی ایشیائی امور پال کپور کی ملاقات۔ پاک امریکہ تعلقات اور مشرق وسطیٰ کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات کے شعبوں میں اشتراک کار بڑھانے پر بھی گفتگو۔ محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان براہ راست پروازوں کا جلد آغاز چاہتے ہیں۔ ریکوڈک منصوبے پر کام کرنے والی امریکی کمپنیوں کی فول پروف سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے گا۔ ملاقات میں قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر، وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت مونسون کنٹیجنسی پلان سے متعلق اجلاس۔ صوبائی و ضلعی تیاریوں کی تفصیلی جائزہ۔ تمام اضلاع میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹرز فعال اور 24 گھنٹے ڈیوٹی روسٹر نافذ کرنے کا فیصلہ۔ نالوں، برساتی چیلنجز، کلوزٹس اور سیوریج لائنوں کی صفائی 30 مئی تک مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن۔ سہیل آفریدی کا مونسون سے قبل بھرپور پیشگی تیاریوں کے لیے تمام ضروری فنڈز فراہم کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ بروقت تیاریوں سے قیمتی انسانی جانوں اور انفراسٹرکچر کو نقصان سے بچایا جا سکتا ہے۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ریسکیو آپریشن میں تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ ایران جنگ ختم کرنے کی اہم قرارداد امریکی ایوان نمائندگان میں بھی ناکام۔ ایوان میں قرارداد کے حق اور مخالفت میں برابر کے ووٹ آئے۔ روئٹرز کے مطابق ووٹنگ 212 کے مقابلے میں 212 سے برابر رہی۔ امریکی سینٹ سے بھی ایران جنگ مخالف قرارداد مسترد ہوئی۔ بجٹ میں 430 ارب روپے کے نئے ٹیکسز مزید عوام پر لگائے جانے کا تخمینہ۔ نان ٹیکس آمدن کی مد میں سعودی عرب میں حج 2026 کی تیاریاں مکمل۔ سعودی حکام کے مطابق اب تک 8.5 لاکھ سے زائد عازمین حج مکہ مکرمہ پہنچ چکے۔ مینا، مزدلفہ اور عرفات میں 5G نیٹ ورک اور جدید ترین ٹرانسپورٹ سسٹم فعال۔ بغیر اجازت حج کرنے والوں کے خلاف سخت سیکیورٹی چیکنگ جاری۔ واشنگٹن میں اسرائیل اور لبنان کے درمیان براہ راست مذاکرات کا پہلا دور مثبت اور تعمیری رہا۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ فریقین کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ آج بھی جاری رہے گا۔ خبر ایجنسی کے مطابق مذاکرات کے دوران لبنانی وفد نے اسرائیل سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ دوسری طرف اسرائیلی حکام نے جنگ بندی کو حزب اللہ کو غیر مسلح کرنے سے مشروط کر دیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے آبِ ہرمز اور بحیرہ عرب کے لیے نئے قوانین متعارف کروانے کا اعلان کر دیا۔ ایرانی نیوی کمانڈ کے مطابق ایرانی پاسداران انقلاب اب 2000 کلومیٹر طویل ساحلی پٹی کی نگرانی کرے گی۔ خلیج عرب اور آبِ ہرمز میں ایرانی بحریہ کی تعیناتی بڑھائی جائے گی۔ آبِ ہرمز کو خطے کے لیے سلامتی اور خوشحالی کا مرکز بنائیں گے۔ ماہرین اسے خطے میں طاقت کے توازن کو تبدیل کرنے کے اہم کوشش قرار دے رہے ہیں۔ دوسری جانب ڈیٹا فرم کلپر نے تصدیق کی ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 7 تجارتی اور غیر تجارتی جہاز بحفاظت آبِ ہرمز سے گزرے۔